अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासत टीवी और आलमी खबरनामा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं नाजिमा। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म मोदी का दौरे सऊदी अरब, कहा सऊदी अरब काबिल एतमाद दोस्त और स्ट्रेटेजिक पार्टनर। गुज़िश्ता 40 सालों में पहली बार हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म पहुंचे शहर जिद्दा। टैरिफ के ऐलान के बाद तिजारती मुआहदे पर मुज़ाकिरात, अमरीकी नायब सदर का दौरे हिंदुस्तान। वज़ीर आज़म से मुलाकात में दो तरफा ताउन के मुख्तलिफ शोबों में पेशरफ्त का लिया जायजा। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज। ट्रंप इंतजामिया पर गैर आईनी मुहिम चलाने का लगाया इल्जाम। इसराइली फौज ने गजा पर हमले बढ़ा दिए, 24 घंटों में मजीद 50 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद। इसराइल और हमास में 5 ta 7 साल जंगबंदी की नई तजावीज भी ज़ेर गौर। नफरत अंगेज मुहिमात ना रुकी तो मुल्क में सियासी कत्ल हो सकता है, इसराइली अपोजिशन लीडर ने किया खबरदार। नेतन्याहू के इस्तीफे के लिए मुल्क बना सरापे एहतजाज। और अमेरिकी सदर ट्रंप की बतौर सदर अवामी हिमायत में वाज़ेह कमी दर्ज। सदर के मुतनाज़ा फैसले उनकी शबीह को कर रहे हैं मुतासिर, सर्वे में हुआ इंकशाफ। हेडलाइंस आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज सऊदी अरब के 2 रोज़ा दौरे पर जिद्दा पहुंच गए हैं। ये उनका सऊदी अरब का तीसरा दौरा है। इससे पहले भी वो 2016 और 2019 में वहां जा चुके हैं। वज़ीर आज़म मोदी को ये दावत सऊदी वली अहद वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन सलमान ने दी है। ये दौरा कई लिहाज से अहम माना जा रहा है क्योंकि गुज़िश्ता 40 सालों में ये ऐसा पहला मौका है कि कोई हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म जिद्दा शहर पहुंचे हैं। जिद्दा को न सिर्फ तिजारती लिहाज से बल्कि मजहबी एतबार से भी बड़ा मुकाम हासिल है क्योंकि ये मक्का मुकर्रमा का दाखिली रास्ता है और तमाम हुज्जाज और मुअतमिरीन पहले यहाँ उतरते हैं और फिर मक्का का रुख किया जाता है। हिंदुस्तानी सफीर बर सऊदी अरब सोहेल एजाज ने मीडिया को वज़ीर आज़म मोदी के दौरे के बारे में तफसीली ब्रीफिंग पेश की। सबसे पहले उन्होंने हुकूमत सऊदी अरब का शुक्रिया भी अदा किया। सफीर ने दौरे के मकासद, आलमी तनाज़ुर के बारे में भी तफसीलात बतलाई। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि हमारा ताल्लुक लामहदूद तौर पर बढ़ने की सलाहियतें रखता है। गैर यकीनी सूरत हाल से भरी इस दुनिया में हमारा ताल्लुक किसी सुतून के माने मजबूत माना जाता है। Well, our defense and security partnership is very strong, and we have a bilateral defense cooperation MOU of 2014, and under this various activities are taking place. And as you know, in the last few years we have organized the naval exercises, we all organized the land forces exercises, and we are looking at another edition of the naval exercises shortly. And definitely the defense cooperation will be a part of the agenda, and I expect that our defense partnership will certainly get impetus during this visit. So Saudi plays an important role when it comes to regional developments, and we are seeing 2 ongoing wars, the Russia-Ukraine, and we recently saw the talks being held in Riyadh between US and Russia. How much do you think that the Israel-Gaza war, the Russia-Ukraine war would be a part of the discussion between the 2 leaders? Well, when both the leaders meet, they will certainly discuss all the issues, including the issues of regional importance, global importance. As you have rightly noted, Saudi Arabia has been the place for talks on the Russia-Ukraine. And not only now, but even in 2023, they organized 2 rounds of talks at the National Security Advisor levels. And recently also they were again... वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अमरीकी नायब सदर JD वेंस, उनकी अहलिया मिसेस ऊषा वेंस और उनके बच्चों और अमरीकी इंतजामिया के सीनियर अरकान से मुलाकात की। 7 लोक कल्याण माह पर वज़ीर आज़म की रिहाइशगाह पर मुनक़िदा मीटिंग के दौरान वज़ीर आज़म ने माह फरवरी में अपने वाशिंगटन दौरे और सदर ट्रंप के साथ अपनी मुफीद बातचीतों को भी याद किया, जिसने मेक अमेरिका ग्रेट अगेन और तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान की ताकत का फ़ायदा उठाते हुए हिंदुस्तान और अमेरिका के दरमियान करीबी ताउन के लिए एक
روڈ میپ تیار کیا گیا۔ وزیر اعظم اور نائب صدر امریکہ وینس نے دو طرفہ تعاون کے مختلف شعبے جات میں ہونے والی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا۔ اور دنیا کی بہترین یونیورسٹیوں میں سے ایک یعنی کہ امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی نے آخر کار ٹرمپ انتظامیہ پر اپنے خلاف غیر دستوری مہم چلانے کا الزام لگا دیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے یونیورسٹی کے لیے اربوں ڈالر کی وفاقی امدادی رقم روک دی ہے۔ اس سلسلے میں یونیورسٹی نے اب عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ پیش ناظرین تفصیلات اس رپورٹ میں۔ دنیا کی بہترین یونیورسٹیوں میں سے ایک یعنی کہ امریکہ کی ہارورڈ نے ٹرمپ انتظامیہ پر اپنے خلاف غیر آئینی مہم چلانے کا الزام لگا دیا ہے۔ صدر ٹرمپ نے یونیورسٹی کے لیے اربوں ڈالر کی وفاقی امدادی رقم روک دی ہے۔ یونیورسٹی نے کہا اس نے امریکی صدر ٹرمپ کی انتظامیہ کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا ہے کیونکہ ٹرمپ انتظامیہ نے اس اعلیٰ تعلیمی ادارے کے کانٹریکٹ سمیت وفاقی گرانٹس میں اربوں ڈالر کی کٹوتی کر دی ہے۔ یونیورسٹی کے صدر ایلن نے ایک بیان میں کہا ہارورڈ کی جانب سے ان کے غیر قانونی مطالبات تسلیم نہ کرنے کے بعد سے گزشتہ ہفتے کے دوران حکومت نے کئی اقدامات کیے ہیں۔ انہوں نے بتایا کچھ لمحے پہلے ہی ہم نے فنڈنگ روکنے کے فیصلے کے خلاف مقدمہ دائر کر دیا ہے کیونکہ یہ غیر قانونی ہے۔ ریاست میساچوٹس میں قائم ہارورڈ نے گرانٹس میں $2 بلین کی فنڈنگ روکنے کے خلاف ٹرمپ انتظامیہ پر مقدمہ دائر کر دیا ہے۔ یونیورسٹی کے وکلاء نے مقدمے میں لکھا ہارورڈ اور دیگر یونیورسٹیوں کے ساتھ تعلقات کا معاملہ پوری طرح سے واضح ہے۔ اگر حکومت کو تعلیمی ادارے کا مائکرو مینجمنٹ یعنی کہ ہر چھوٹی بڑی چیز میں مداخلت کی اجازت دے دی گئی تو پھر ادارے کی پیش رفت، آزادی، سائنسی دریافتوں، اختراعی طریقہ کار کو آگے بڑھانے جیسی ہماری صلاحیتیں خطرے میں پڑ جائیں گی۔ ٹرمپ انتظامیہ نے رواں ماہ کے اوائل میں ہی ہارورڈ کو ایک خط بھیجا تھا جس میں یونیورسٹی سے کئی مراعات کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ یونیورسٹی سے مطالبہ کیا گیا تھا کہ وہ تنوع، مساوات اور شمولیت سے متعلق پالیسیوں کو روکے اور کیمپس کے اندر احتجاج میں ماسک پہننے پر پابندی لگائے۔ حکومت نے ہارورڈ کے پروگراموں کے آڈٹ کرنے کی ہدایت دی تھی اور بین الاقوامی طلباء کے نظریاتی اقدار کی شناخت کا مطالبہ کیا تھا۔ ہارورڈ کے صدر نے ان مطالبات کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا جس کے بعد ٹرمپ نے یونیورسٹی کی امداد کو روکنے کا فیصلہ کر لیا۔ بیورو رپورٹ، سیاست ٹی وی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بمباری تھمنے کا نام نہیں لیتی۔ آج کی بمباری سے بھی مزید 50 فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے غزہ پر حملے بڑھاتے ہوئے بے گھر فلسطینیوں کے کیمپوں اور خیموں پر بمباری کی جس کے نتیجے میں 24 گھنٹوں میں مزید 50 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے ہیں۔ ادھر جارڈن اور مصر نے اسرائیل اور حماس میں 5 تا 7 سالوں کی جنگ بندی کی نئی تجاویز پیش کی جبکہ منصوبے میں اسرائیلی فوج کا مکمل انخلاء اور قیدیوں کا تبادلہ بھی شامل ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن لیڈر یائر لاپید نے ملک میں سیاسی تشدد کے خدشے کا اظہار کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ اگر نفرت انگیز مہمات نہ رکھیں تو کوئی سیاسی قتل بھی ہو سکتا ہے۔ تل ابیب میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے یائر نے کہا سرخ لکیر عبور ہو چکی ہے، اگر ہم نے صورتحال کو کنٹرول نہ کیا تو یہاں یعنی کہ اسرائیل میں سیاسی قتل ہو جائے گا، شاید 1 سے زیادہ یہودی یہودیوں کو مار دیں گے۔ ان کا اشارہ سیدھے سیدھے اسرائیل کی اندرونی سیکیورٹی ایجنسی شین بیت کے سربراہ رونن بار کے خلاف جاری نفرت انگیز مہم کی جانب تھا جنہیں حکومت ان کے عہدے سے ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے۔ پوپ فرانسس کی موت کے بعد دنیا بھر کی عیسائی برادری میں غم کی لہر دوڑ گئی ہے اور سینٹ پیٹرز اسکوائر میں بھی عیسائی برادری کے غمگین افراد جمع ہو گئے۔ واضح ہے کہ رومن کیتھولک چرچ کے پہلے لاطینی امریکی رہنما پوپ فرانسس پیر کو فالج و دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے ہیں۔ فرانسس کی موت ایک صدمے کے طور پر اس وقت ہوئی جب وہ ایسٹر پر خوشگوار ہجوم کو خوش آمدید کہنے کے لیے کھلی فضا میں پوپ موبائل میں سینٹ پیٹر اسکوائرز کے ارد گرد چلا بھی گیا تھا۔ 2013 سے پوپ کے عہدے پر منتخب فرانسس غریبوں کے لیے اپنی فکر کے لیے جانے جاتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی انہوں نے غزہ کی شہادتوں کے خلاف اپنی آواز اٹھائی تھی۔
अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बतौर सदर अवामी हिमायत में वाज़ेह कमी दर्ज हो रही है और मकबूलियत कम तरीन सतह पर पहुंच गई है। ट्रंप की मकबूलियत कम होकर 42% रह गई है, जो 3 हफ्ते पहले 43% थी। सर्वे में शामिल 57% अफराद ने अमेरिकी सदर की जानिब से यूनिवर्सिटीज की फंडिंग रोकने की मुखालिफत की। सर्वे में 59% अफराद ने कहा अमरीका आलमी सतह पर अपनी साख खो रहा है, और ये भी शामिल है कि 75% अफराद की राय है कि ट्रंप को तीसरी बार सदर बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी एक खुसूसी रिपोर्ट जारी की जिसमें मुतनब्बा किया गया है कि अरबों डॉलर की रकम ऐंठने वाले साइबर फ्रॉड के एशियाई जराइम के नेटवर्क्स अब आलमी सतह पर अपनी कार्रवाइयों को फैलाते जा रहे हैं। इदारे का कहना था कि जुनूब मशरिक़ी एशिया में सरकारी पाबंदियां ऐसे ग्रुपों पर काबू पाने में नाकाम हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा चीनी और जुनूब मशरिक़ी एशियाई ग्रोह सरमायाकारी, क्रिप्टो करेंसी, रोमांस के नाम पर दीगर घोटालों के जरिए मुतासिरीन को निशाना बना रहे हैं, जिससे होशियार रहने की जरूरत है। आखिर में हेडलाइंस पर डालते हैं एक और नजर। वज़ीर आज़म मोदी का दौरे सऊदी अरब, कहा सऊदी अरब काबिल एतमाद दोस्त और स्ट्रेटेजिक पार्टनर। गुज़िश्ता 40 सालों में पहली बार हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म पहुंचे शहर जिद्दा। टैरिफ के ऐलान के बाद तिजारती मुआहदे पर मुज़ाकिरात, अमेरिकी नायब सदर का दौरे हिंदुस्तान। वज़ीर आज़म से मुलाकात में दो तरफा ताउन के मुख्तलिफ शोबों में पेशरफ्त का लिया जायजा। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज। ट्रंप इंतजामिया पर गैर आईनी मुहिम चलाने का लगाया इल्जाम। इसराइली फौज ने गजा पर हमले बढ़ा दिए, 24 घंटों में मजीद 50 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद। इसराइल और हमास में 5 ta 7 साल जंगबंदी की नई तजावीज भी ज़ेर गौर। नफरत अंगेज मुहिमात ना रुकी तो मुल्क में सियासी कत्ल हो सकता है, इसराइली अपोजिशन लीडर ने किया खबरदार। नेतन्याहू के इस्तीफे के लिए मुल्क बना सरापे एहतजाज। और अमेरिकी सदर ट्रंप की बतौर सदर अवामी हिमायत में वाज़ेह कमी दर्ज। सदर के मुतनाज़ा फैसले उनकी शबीह को कर रहे हैं मुतासिर, सर्वे में हुआ इंकशाफ। इसी के साथ आलमी खबरनामा का सिलसिला यही अख्तिताम को पहुंच चुका है। पूरी टीम के साथ दीजिए इजाजत और देखते रहिए सियासत टीवी। अल्लाह हाफिज।